बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सऊदी अरब भर की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूं वसीम। आप देख रहे हैं इन्फो टीवी चैनल। सऊदी अरब की खबरों से आगाह रहने के लिए इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। आज के लिए इस बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। जिस्मानी अज़ा अतिया करने वाले 200 शहरियों को शाही तमगा। सऊदी अरब में खादिम हरमैन शफ़ैन शाह सलमान बिन अब्दुल अज़ीज़ आले सऊद की जानिब से 200 सऊदी शहरियों को जिस्मानी अज़ा अतिया करने पर शाह अब्दुल अज़ीज़ तमगा तीसरे दर्जे का देने की मंजूरी के अहकाम जारी कर दिए गए। सऊदी खबर एजेंसी एसपी के मुताबिक अवानी शाही से उन सऊदी मर्द ख़वातीन के नामों की लिस्ट जारी की है जिन्होंने अपनी ज़िंदगी में किसी किस्म का जिस्मानी अज़ा अतिया किया। इसके अलावा उन शहरियों को भी तमगा देने का ऐलान किया गया है जिन्होंने बाद अज़ मौत जिस्मानी अज़ा अतिया करने के लिए मुतल्लिका इदारों में खुद को रजिस्टर कराया है। वाज़ेह रहे, सऊदी अरब में अवानी शाही की जानिब से खून और जिस्मानी अज़ा अतिया करने वालों की खिदमत के एतराफ़ के तौर पर उन्हें शाही तमगा दिया जाता है। दमाम एयरपोर्ट पर मसरी तैयारे में आतिशज़दगी, मुसाफिर महफूज रहे। दमाम एयरपोर्ट पर मिस्र की नील एयर के तैयारे में लगने वाली आग की तहकीकात की जा रही हैं। तैयारे में आग टेक ऑफ से पहले लगी जिससे फौरी तौर पर ग्राउंड कर दिया गया। अखबार 24 के मुताबिक दमाम के शफाहत इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर जुमेरात की सुबह मिस्र की अल नील एयरलाइन की फ़्लाइट नंबर NIA 232 दमाम से काहिरा के लिए रवाना हो रही थी कि टेक ऑफ से पहले उसमें आग लग गई, जिस पर ग्राउंड कंट्रोल के फायर फाइटिंग यूनिट ने कार्रवाई का आगाज़ करते हुए आग पर काबू पा लिया। एयरलाइन इंतजामिया का कहना था कि तैयारे के 189 मुसाफिर और अमले के 8 अरकान मुकम्मल तौर पर महफूज हैं, जिन्हें एमरजेंसी एग्जिट के जरिए तैयारे से निकाल लिया था। इंतजामिया की जानब से तमाम मुसाफिरों को मुतबादिल परवाज़ के आने तक होटल में क़याम करा दिया गया। इस सिलसिले में नेशनल एविएशन सेंटर की जानब से वाक़े की तहकीकात की जा रही हैं ताकि फ़नी खराबी की वजह का सुराग लगाया जा सके। आहद रफेदा में अलमनाक ट्रैफिक हादसे में 2 भाई हलाक। असी रीजन की कमिश्नरी आहद रफेदा में गुज़श्ता दिनों होने वाले ट्रैफिक के अलमनाक हादसे में 2 सगे भाई हलाक जबकि एक रिश्तेदार जख्मी हो गया। हलाक होने वालों में से एक की मंगनी एक दिन बाद होने वाली थी जिसकी तैयारियां की जा रही थीं। सबक वेबसाइट के मुताबिक उससे गुफ्तगू करते हुए हलाक होने वाले के भाइयों के चचा ने बताया कि अब्दुर्रहमान आले मुकत्तफ अल कहतानी और खालिद आले मुकत्तफ अल कहतानी मेरे भतीजे हैं। चचा का मजीद कहना था कि हादसे में मेरा बेटा बंदर भी जख्मी हुआ है। उसकी रान में फ्रैक्चर हुआ था लेकिन अब उसकी हालत कदरे बेहतर है। सोगवार अब्दुर्रहमान ने मजीद बताया कि खालिद सेकेंडरी स्कूल के दूसरे साल में था। वो अपने भाई जिसकी दूसरे दिन मंगनी थी उसकी पार्टी में शिरकत के लिए अबहा इंटरनेशनल एयरपोर्ट से आ रहे थे। उन्हें एयरपोर्ट से लेने के लिए चचा का बेटा गया था लेकिन अलकरहा क्रिया के करीब मोड़ पर एक ट्रैफिक हादसे में दोनों भाई मौका पर ही जाँ बहक हो गए जबकि बंदर जख्मी हुआ। सऊदी एयरलाइन का 100 इलेक्ट्रिक तैयारे खरीदने का मुआहदा। वज़ीर ट्रांसपोर्ट और लॉजिस्टिक सर्विसेज इंजीनियर अल जासिर का कहना है कि सऊदी एयरलाइन की जानब से जर्मन तैयारा साज कंपनी के साथ किया जाने वाला अजीम मुआहदा है जिसके तहत कौमी फ़ज़ाई कंपनी बिजली से चलने वाले 100 तैयारे खरीदेगी। सबक न्यूज़ के मुताबिक वज़ीर ट्रांसपोर्ट का मजीद कहना था कि मुस्तकबिल के तकाज़ों से हम आहंग इलेक्ट्रिकल तैयारे फ़ज़ाई टैक्सी के तौर पर भी इस्तेमाल होंगे जो माहौल दोस्त हैं। उनकी तैयारी में स्मार्ट टेक्नोलॉजी इस्तेमाल की गई है। अल जासिर ने मजीद कहा कि मज़कूरा मुआहदे के हवाले से मजीद बताया कि इलेक्ट्रिक तैयारों के सऊदी एयरलाइन के बेड़े में खुशाइंद इजाफा होगा जो लॉजिस्टिक सर्विस के मैदान में इंतहाई मुफीद साबित होंगे। नए दौर के तैयारे सियासी मकासद के अलावा आज़मीन हज और दीगर मेहमानों को ट्रांसपोर्ट की मिसाली खिदमत के लिए इस्तेमाल किए जा सकेंगे। इसके अलावा सऊदी खबर एजेंसी SPA के मुताबिक उनका कहना था कि सऊदी अरब की कौमी फ़ज़ाई कंपनी ने जर्मन लेलूम कंपनी के साथ इलेक्ट्रिक तैयारों की खरीदारी का मुआहदा किया है जिसके तहत इब्तदाई तौर पर कंपनी से 50 लेलूम खरीदे जाएंगे जेट और उसके बाद मजीद 50 तैयारों की खरीदारी की जाएगी। जदीद तैयारों की खसूसियत यह है कि उन्हें रनवे की ज़रूरत नहीं होती बल्कि वो हेलीकॉप्टर की तरह अमूदी सूरत में फ़ज़ा में बुलंद होते हैं और इसी तरह लैंड करते हैं। मज़कूरा तैयारे एक बार में 175 किलोमीटर का मुसाफिर तय करते हैं जबकि उनकी रफ्तार 250 किलोमीटर फी घंटा होती है। इलेक्ट्रिकल तैयारों की पहली खेप साल 2026 में सऊदी एयरलाइन को मौसूल हो जाएगी जिसके बाद उनकी तजर्बाती उड़ान की मुद्दत मुकम्मल होने के ऑपरेशन की मंजूरी सिविल एविएशन के मुकर्रर ज़वाबित के मुताबिक दी जाएगी।
بلجرشی میں قدیم حزبہ الکتاب ٹورسٹ کی توجہ کا مرکز۔ سعودی عرب کے البحر ریجن میں بلجرشی کے مقام پر قدیم دور کی نشاندہی کرتی حزبہ الکتاب چٹان پر لکھی گئی تحریر دور دراز سے آنے والے ٹورسٹ کو متوجہ کر رہی ہے۔ سعودی عرب کی سرکاری نیوز ایجنسی ایس پی کے مطابق یہ چٹان بلجرشی کی قدیم تاریخ کے حوالے سے ثقافتی ورثے میں سیاحتی مقام کی شناخت کو اجاگر کرتی ہے۔ بلجرشی کے قریب وادی خرا کے دامن میں دو ندیوں کے سنگم پر واقع آثار قدیمہ کی اس شناخت کو کھلی کتاب کے صفحات سے تشریح دی گئی ہے۔ خیال کیا جاتا ہے اس چٹان پر بنے نقش و نگار تقریباً 1400 سال پرانے ہیں۔ جدہ میں بچوں کے لیے خوشنما بصری کتابیں شائع کرنے والا ادارہ دار ورقہ۔ سعودی عرب کا ایک پبلشنگ ہاؤس دار ورقہ جو بچوں کے لیے تخلیقی کاموں پر اپنی توجہ مرکوز رکھے ہوئے ہے۔ عرب نیوز کے مطابق دار ورقہ ایک ایوارڈ یافتہ کمپنی ہے جو جمالیاتی لحاظ سے خوشنما کتابیں اور بچوں کی تعلیم و تربیت سے متعلق دیگر مصنوعات تیار کر کے سعودی عرب کی بھرپور ثقافت اور ورثے کی عکاسی کرتی ہے۔ منشیات کے سعودی اور پاکستانی سمگلر کو سزائے موت دے دی گئی۔ وزارت داخلہ کا کہنا ہے کہ منشیات سمگلنگ میں ملوث سعودی اور پاکستانی کی موت کی سزا پر عمل درآمد کر دیا گیا۔ سعودی خبر رساں ایجنسی ایس پی کے مطابق وزارت داخلہ کی جانب سے جاری تفصیلی بیان میں کہا گیا کہ قانون نافذ کرنے والے ادارے کے اہلکاروں نے پاکستانی شہری شفیع اللہ شاہ زمان کے قبضے سے ہیروئن برآمد کی جسے وہ سعودی عرب سے اسمگل کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ ملزم کو تمام ثبوت کے ساتھ عدالت میں پیش کیا گیا۔ عدالت نے شواہد اور اقبالی بیان کی روشنی میں سزائے موت کا حکم دیا۔ وزارت داخلہ نے بروز جمعرات 18 جولائی کو نافذ عمل کر دیا۔ دوسری جانب سعودی شہری عمار بن احمد الخالدی کو بڑی مقدار میں نشہ آور گولیاں سمگل کرتے ہوئے گرفتار کیا گیا تھا۔ عدالت نے ملزم کے اقبالی بیان اور شواہد کی روشنی میں سزائے موت کا حکم دیا۔ وزارت داخلہ نے جمعرات کو مکہ ریجن میں نافذ عمل کر دیا۔ واضح ہے سعودی عرب میں منشیات کی اسمگلنگ پر کڑی سزا مقرر ہے۔ وزارت داخلہ کا کہنا ہے کہ معاشرے میں نشہ پھیلانے والوں سے سخت ہاتھوں سے نمٹا جاتا ہے۔ سعودی عرب میں دو لوگوں کے پیچھا کرنے پر بھاگتے ہوئے نوجوان ٹریفک حادثہ کی نظر۔ سعودی عرب میں ایک ویڈیو کلپ نے سوشل میڈیا صارفین کو غصہ کر دیا۔ ویڈیو میں دیکھا گیا کہ دو لوگ مرکزی سڑک کے قریب ایک نوجوان کے پیچھے بھاگ رہے ہیں اور اسے زبردستی گلی میں گھسنے پر مجبور کر رہے ہیں اور نوجوان بھاگنے کی وجہ سے گاڑی میں زد میں آ کر موت کے منہ میں چلا گیا۔ سوشل میڈیا پر متحرک لوگوں نے مطالبہ کیا ہے کہ ایسی حرکتوں پر کڑی سزا دی جائے۔ ویڈیو میں فرار ہونے کی کوشش کرنے والے نوجوان کی موت المناک اور دل خراش طریقے سے ہوئی ہے اور اس کے علاوہ ان کا کہنا ہے کہ جو الخبر گورنریٹ پولیس نے ایک شخص کی موت کی تحقیقات کی کہ وہ بھاگتے ہوئے حادثے کا شکار ہو گیا۔ دو لوگ اس کا پیچھا کر رہے تھے لیکن پیچھا کرنے والوں کو گرفتار کر لیا گیا ہے اور انہیں قانونی کارروائی کے لیے پبلک پروسیکیوشن کی تحویل میں بھی دے دیا گیا ہے۔ سعودی عرب میں ویکسین کی مقامی تیاری کے حوالے سے بڑی پیش رفت نظر آ رہی ہے۔ مشرق وسطیٰ کے لیے عالمی ادارہ صحت کی سربراہ ڈاکٹر حنان البرقی نے سعودی عرب کے دارالحکومت ریاض میں ریجنل ریفرنس ویٹرنری لیبارٹری کے قیام کے منصوبے کو سراہا ہے۔ العربیہ.net سے ایک خصوصی گفتگو میں ان کا کہنا تھا کہ امراض کی تشخیص اور ویکسین کو مقامی طور پر تیار کرنے کے لیے اس لیب کے قیام کی سمت گامزن ہونا سعودی عرب کی ایک بڑی اہمیت ہے اور بڑی طاقت ہے۔ یہ لیب انسان اور جانور کی صحت کے علاوہ ماحولیاتی سلامتی کے لیے بھی انتہائی وہ مفید ہے۔ 58 ملین ریال کی لاگت سے شمالی سعودی عرب میں آبی منصوبوں پر کام کا آغاز۔ سعودی عرب کی نیشنل واٹر کمپنی کے شمالی سیکٹر نے شمالی سرحدی علاقے کے شہروں ارر اور رفح میں پانی کے 3 منصوبوں پر عمل درآمد شروع کر دیا، جس میں ارر شہر میں پانی کی مین لائنوں اور ذیلی نیٹ ورکس کے لیے ایک منصوبہ بھی شامل ہے۔ ان منصوبوں کی کل قیمت 58 ملین ریال سے زیادہ ہے اور لائنوں اور نیٹ ورکس کی لمبائی 1,55,000 میٹر سے زیادہ ہے۔ نیشنل واٹر کمپنی نے کہا کہ اس نے ارر شہر میں پانی کی مین لائنوں اور ذیلی نیٹ ورکس کے لیے ایک اور منصوبے پر عمل درآمد شروع کر دیا ہے، جس کی کل قیمت 40 ملین ریال سے زیادہ ہے۔ ان لائنوں اور نیٹ ورکس کی کل لمبائی 1,42,000 میٹر ہے۔ سرمایہ کاروں کی حوصلہ افزائی کے لیے مخصوص لائسنس بنائے ہیں سعودی وزیر سیاحت۔ سعودی عرب کے وزیر سیاحت احمد الخطیب نے العربیہ سے بات کرتے ہوئے کہا کہ سعودی عرب نے سیاحت کے شعبے کے لیے قانون سازی کے لیے بین الاقوامی تجربات سے فائدہ اٹھایا ہے۔ ہم نے سعودی عرب میں سیاحت میں سرمایہ کاری کی حوصلہ افزائی کے لیے جدید اجازت نامے شروع کیے ہیں۔ اپنی گفتگو میں انہوں نے نشاندہی کی کہ وزارت نے 2019 سے 2022 تک ٹورزم کی ترقی کے لیے کام کیا ہے۔ سیاحت کے نظام کو سعودی کونسل آف منسٹر نے منظور کر لیا ہے۔ انہوں نے اپنی تقریر میں مزید کہا کہ سعودی عرب نے بین الاقوامی ماڈل
नंबर्स का जायज़ा लेते हुए टूरिज़्म के शोबे में खसूसी कानून साजी की है। फिर हमने इस शोबे की खसूसियात को हासिल किया। उनका कहना है कि हमने ज़वाबित को हतमी शक्ल दी। टूरिस्ट के लिए गाइडलाइन और रहाइश के ज़वाबित के साथ साथ नए और जदीद किस्म के जो लाइसेंस हैं वो जारी किए गए। सऊदी अरब अब से 1 माह बाद टूरिस्ट वीज़ा भी जारी करेगा। उन्होंने टूरिस्ट सियाहती जो शोबे को तरक्की देने के लिए अपने जो है इरादे पर जोर दिया। ये शोबा सऊदी इकॉनमी की मजमूई घरेलू पैदावार के 3% की नुमाइंदगी करता है। सियाहती शोबा आदमी मईशत के 10% की नुमाइंदगी कर रहा है। ये हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। आप मज़ीद और अहम खबरों के लिए हमारा शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देख सकते हैं। इसके साथ हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। आपके कीमती वक्त का शुक्रिया। अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम।